अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम आया नंबर 5 करने जा रहे हैं। वइज़ा क़ीला लहुम तआलू यस्तग़फ़िर लकुम रसूलुल्लाहि लव्वू रुऊसहुम व रअयतहुम यसुद्दूना व हुम मुस्तकबिरून। वइज़ा क़ीला लहुम, क़ीला देखिए ये पैसिव वर्ड इस्तेमाल हुआ है। पैसिव वर्ड इस्तेमाल करने की कुरान पाक में जो वो है रीज़न, वन ऑफ द रीज़न्स जो है ये है कि इसमें पैसिव में आपकी अटेंशन जो है बात करने वाले से हटाकर एक्चुअल मामले की तरफ लाई जाती है। वैसा क़ीला लहुम, जब उन्हें कहा गया, तो किसने कहा, इसको इग्नोर किया गया है। फ़ोकस क्या था, क्या कहा गया, तालू यस्तग़फ़िर लकुम रसूलुल्लाह, कि फ़ोकस क्या है, ये बात फ़ोकस की गई सबसे पहली बात। फिर हम देखें हमारे लिए लफ्ज़ यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है तालू। तालू जो है अरबी में एक जनरल मीनिंग इसका होता है कमान, कमान आओ, राइट। इसके लिए जो दो लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं, हल्लुमा एंड तालू। कुरान पाक में इन दोनों के इस्तेमाल में डिफरेंस है, लेकिन तर्जमे में हम एक ही लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि आओ। ताल जो है एक्चुअली इसका रूट वर्ड है उलूब। उलूब मीन किसी को बुलंदी से पस्ती की तरफ बुलाना, कि कोई नीचे खड़ा हुआ है आप उसको ऊपर बुला रहे हैं, नंबर एक। नंबर दो, मतलब इसकी दो रीज़न आती हैं, किस वजह से इसके मीनिंग में क्या दो चीज़ें हम इमेज कर सकते हैं। नंबर एक, कोई बंदा पस्ती में खड़ा हुआ है, आप उसको बुलंदी की तरफ बुला रहे हैं। नंबर दो, आप ये देख सकते हैं कि लाइक आप ये चाहते हैं कि जो आप बुलंदी पे खड़े हो के जो आपका व्यू आपको नज़र आ रहा है, आप चाहते हैं कि दूसरा बंदा भी उतना ही ब्रॉड व्यू देखे ऊपर से खड़े होकर, क्योंकि इंसान को ज़्यादा चीज़ें नज़र आती हैं। तो ये दो इसके मीनिंग में आ सकते हैं। अब कुरान पाक में जहाँ भी ये तालो या हल्लुमा इस्तेमाल हुआ है, इनके इस्तेमाल में डिफरेंस है। फॉर एग्ज़ाम्पल हल्लुमा सूरह नाम में मुशरिकीन एक दूसरे को बुलाने के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, हल्लुमा कमान आओ, ठीक है। लेकिन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सूरह इनाम में इस्तेमाल करते हैं मुशरिकीन को बुलाने के लिए, तो वो कहते हैं कुल तालो। तो ये डिफरेंस आता है। तो गोया कुरान में जो है ये लफ्ज़ ताल का जो लफ्ज़ जब भी इस्तेमाल होता है, तो इसका मतलब किसी को रूहानी या जिस्मानी तौर पर उसकी पोजीशन को बुलंद करने के लिए इस्तेमाल होता है, उस वजह से किसी को हम बुला रहे होते हैं। सो वैज़ा क़ीला लहुम तालो, जब उन्हें कहा गया आओ, किस तरफ आओ, यस्तग़फ़िर लकुम रसूलुल्लाह, आओ अल्लाह के रसूल से माफ़ी मांगो, ठीक है, ताकि वो तुम्हारे लिए इस्तग़फ़ार करे, अल्लाह से तुम्हारे लिए दुआ करे ताकि वो आपको माफ़ कर दे। किस चीज़ की माफ़ी मांगने के लिए कह रहे थे? उन सब बातों की जो अब तक तुम करते रहे हो, सब दुश्मनियाँ, सब साजिशें, सब कुछ, क्योंकि अब तो सब लोगों पे खुल चुका हुआ था कि कौन से ग्रुप ऑफ पीपल जो हैं ये मुनाफिक हैं और किस तरह वो मुसलमानों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो इस वजह से उन्हें कहा जा रहा है कि आओ और अल्लाह के रसूल से माफ़ी मांगो ताकि अल्लाह आपको माफ़ कर दे। अब एक और चीज़ नोट करें कि पहली आयत में कहा गया था कि जब मुनाफिकीन आपके पास आएंगे, वइज़ा जाअकल मुनाफिकीना क़ालू नशहदु। अब इन आयत में ये है कि मुनाफिकीन आपके पास नहीं आना चाहते, उन्हें बुलाया जा रहा है कि आओ इस्तग़फ़ार करो, लेकिन वो आपके पास लव्वू रुऊसहुम, वो नहीं आना चाहते आपके पास। ऐसा क्यों है? दरअसल जब फ़र्स्ट टाइम वो आपके पास आए थे, तो वो आपको अपनी अच्छाई, वफ़ादारी, दोस्ती, मोहब्बत का सबूत देने के लिए आए थे, लोगों को शो करने के लिए आए थे कि हम अल्लाह के रसूल के कितने करीबी साथी हैं। हमें दुश्मन या मुनाफिक जो आप लोग समझते हैं तो ये गलत है, हम तो अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करने वाले हैं। तो वो आपके पास अपनी वफ़ादारी साबित करने के लिए आना चाहते थे। लेकिन अब जब उनकी पोजीशन सबके सामने क्लियर हो गई थी कि ये लोग कौन हैं, तो अब जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आना चाहते थे, तो उन्हें ये कहा जा रहा था कि आके माफ़ी मांगो। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अब माफ़ी मांगते हुए उन्हें अपनी इंसल्ट फ़ील हो रही थी, ठीक है, कि क्यों मांगे जब हम आश्कार हो गए हैं। लाइक एक किस्म का तकब्बुर और गुरूर था कि हम अल्लाह के रसूल से क्यों माफ़ी मांगे। तो ये इस वजह से ये जो चीज़ है इस्तग़फ़ार के 5 आयत के बाद, इस वजह से वो इनकार कर रहे हैं हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आने से। अगली आयत है, जब उनको बुलाया गया कि आओ अल्लाह के रसूल के पास ताकि इस्तग़फ़ार करें, तो उनका क्या जवाब था? लव्वू रुऊसहुम। अब आप 3 एक्सप्रेशन यहाँ नोट कीजिएगा। उन्होंने अपने सर को हिलाया, वरअयतहुम यसुद्दूना, और वो ख़ुद भी रुके, उन्होंने दूसरों को भी रोका, या ख़ुद भी रुके के मीनिंग में ले लें, वहुम मुस्तकबिरून, और वो हालत उसमें थे, इस्तकबार की हालत में थे, या वो एरोगेंट थे, बहुत ज़्यादा तकब्बुर करने वाले थे। लव्वो को जो वर्ड है, ये लव का वर्ड अरबी ज़बान में इस्तेमाल होता है
کسی چیز کو اس کی اصل جگہ سے ہلکا سا ہٹا دینا، تھوڑا سا ہلا دینا۔ اس طرح لو کا لفظ قرآن پاک میں استعمال ہوا ہے جب کوئی اپنی زبان کو مروڑتا ہے بات کرتے ہوئے، تاکہ میننگ تھوڑا سا ساؤنڈ جو ہے ڈیفرنٹ نکل آئے زبان سے۔ اس طرح لوا کا لفظ فلیگ یا جھنڈے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، کیونکہ وہ لہرا رہا ہوتا ہے۔ لائک اوور آل میننگ کیا آ گیا کہ چیز کو اس کی اصل جگہ سے ہلکا سا ہٹا دینا۔ اب جو لووا رؤوسہم، انہوں نے اپنے سر کو ہلایا۔ اگر آپ اس کو امیج کریں، اس کو جب آپ کسی بچے کو آپ کچھ کہتے ہیں کہ یہ کام کرو یا یہ کام نہ کرو، تو یوں سر ہلاتا ہے کہ نہیں میں یہ نہیں کروں گا، ٹھیک ہے۔ تو اس ایکسپریشن کو بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں نوٹ کر لیا کہ جیسے ہی انہیں کہا گیا اور اللہ کے نبی سے استغفار کرو، تو انہوں نے اپنے سر کو ہلایا۔ یا ہوں، جیسے ہم یوں کر کے ہوں کی آواز کے ساتھ اپنا جو ہے سر ہلاتے ہیں، جیسے کسی کے لیے ہم انسلٹنگ ایک اپنا جسچر شو کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ وہ حقیر ہیں، ان کے ساتھ میں کیسے بات کروں یا ان سے کیسے معافی مانگوں۔ تو اس چیز کو کیپچر کیا گیا لووا رؤوسہم، انہوں نے اپنے سروں کو ہلایا۔ یہ ایک عام ورڈ نہیں ہے کہ سر ہلایا، بٹ اس کے پیچھے پوری آپ کو ایک آپ کہیں کہ سچویشن نظر آ رہی ہے، ایموشن نظر آ رہے ہیں کہ کس طرح سے ہلایا، حقارت سے، نفرت سے ہلایا۔ وَرَأَيْتَهُمْ يَصُدُّونَ، اور وہ خود رک گئے اللہ کے اس فی سبیل اللہ، مطلب نیکی کے کام سے خود بھی رکے۔ وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ، کیوں رکے؟ کیونکہ وہ استکبار کرنے والے ہیں۔ اب یہاں پہ آپ نوٹ کریں، یصدون از اے فعل، مستکبرون از اے اسم، ٹھیک ہے۔ اسم کا مطلب ہوتا ہے فار ایور، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ جب بھی ہم اسم کا لفظ استعمال کرتے ہیں، اس میں ایک جو ہے کنٹینیوٹی ہوتی ہے اور ایک مستقل پن ہوتا ہے کہ یہ جو ہے یہ فار ایور ہے، یہ ورڈ۔ گویا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی مانگنا انہیں اپنی ذلت اور رسوائی لگ رہی تھی، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جا کر اپنی غلطی کا اعتراف نہیں کرنا چاہتے تھے۔ تو اس سے ایک اور چیز بھی سامنے آئے کہ منافق کی ایک نشانی جو ہے اس کا استکبار ہے، وہ اپنی بڑائی چاہتا ہے، وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھنا چاہتا ہے۔ اگر آپ دیکھیں گے تو یہی شروع سے آ رہا ہے، سورہ کے شروع سے ہی یہی چیز آ رہی ہے کہ وہ آپ لوگوں کے پاس، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب آ کے اپنی بڑائی کا اظہار کرتے تھے، وفاداری کا اظہار کرتے تھے، تو اس وقت بھی ایکچولی خواہش یہ ہوتی تھی کہ ہمیں بڑا سمجھا جائے، کہ ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت زیادہ قریب ہیں۔ اور اب جب وہ اس چیز کو انسلٹ فیل کر رہے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے معافی مانگنے سے، تو اس کے پیچھے بھی یہی چیز ہے کہ وہ اپنے آپ کو اعلیٰ سمجھتے ہیں، سپر سمجھتے ہیں کہ ہم ان لوگوں سے معافی کیوں مانگیں۔ تو جو استکبار جو ہے یہ منافق کی ایک بہت بڑی نشانی میں سے ایک نشانی ہے۔ پھر آپ یہ دیکھیے گا کہ یہ تین چیزیں ان کو ذہن میں رکھیے گا، آگے ہم اس کو ڈسکس کریں گے۔ لووا رؤوسہم، تین ایکسپریشنز جو اللہ تعالیٰ نے یہاں میں بیان کیے ہیں، یہ ہم آگے بہت زیادہ ڈسکس ہونے والے ہیں۔ سر ہلانا، یصدون روکتے تھے، اور مستکبرون وہ کرتے تھے، استکبار کرتے تھے۔ وہم مستکبرون، یہ حال ہے، کس حالت میں تھے وہ، کس حالت میں انہوں نے سر ہلایا تھا، ٹھیک ہے، کس ایکسپریشن کے ساتھ ہلایا تھا، اس کے بعد کیا لوگوں کو روکتے تھے، کیوں روکتے تھے؟ کیونکہ وہ استکبار کرنے والے تھے، یہ غرور کرنے والے تھے، بڑائی کرنے والے تھے، اپنے سامنے سب کو چھوٹا سمجھتے تھے۔